बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह अल-हश्र की आयत नंबर 10 की तफसीर जो पिछली 2 वीडियो से चली आ रही है, आज इंशाल्लाह वहीं से सिलसिला स्टार्ट करते हैं जहां से पिछली वीडियो में सिलसिला टूटा था। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए वो इस रिवायत से इस्तदलाल करते हैं कि एक मर्तबा हजरत अली ने लोगों को खिताब करके फरमाया, अगर ये अंदेशा ना होता कि तुम एक दूसरे से लड़ोगे तो मैं स्वाद का इलाका तुम्हारे दरमियान तकसीम कर देता। किताबुल खराज लाबी यूसुफ, किताबुल अमवाल लाबी उबैद। लेकिन जमहूर फुका ने इस राय को भी कबूल नहीं किया है और वो इस पर मुत्तफिक हैं कि जब एक मर्तबा मफतूहा इलाके के लोगों पर जिजिया और खराज आयद करके इन्हें उनकी ज़मीनों पर बरकरार रखने का फैसला कर दिया गया हो तो इसके बाद कभी ये फैसला बदला नहीं जा सकता। रही वो बात जो हजरत अली की तरफ मंसूब की जाती है, तो इस पर अबू बकर जसास ने अहकामुल कुरान में तफसीली बहस करके ये साबित किया है कि ये रिवायत सही नहीं है। इसी आयत के ज़िमन में आगे फरमाया, इस आयत में अगरचा असल मकसूद सिर्फ ये बताना है कि फ़ै की तकसीम में हाजिर और मौजूद लोगों का ही नहीं, बाद में आने वाले मुसलमानों और उनकी आइंदा नस्लों का हिस्सा भी है। लेकिन साथ साथ इसमें एक अहम इखलाकी दर्स भी मुसलमानों को दिया गया है और वो ये है कि किसी मुसलमान के दिल में किसी दूसरे मुसलमान के लिए बोग्स नहीं होना चाहिए और मुसलमानों के लिए सही रविश ये है कि वो अपने इस्लाफ के हक में दुआए मगफरत करते रहें, न ये कि वो उन पर लानत भेजें और तबर्रा करें। मुसलमानों को जिस रिश्ते ने एक दूसरे के साथ जोड़ा है वो दरअसल ईमान का रिश्ता है। अगर किसी शख्स के दिल में ईमान की अहमियत दूसरी तमाम चीज़ों से बढ़कर हो तो ला मुहाला वो उन सब लोगों का खैर खा होगा जो ईमान के रिश्ते से उसके भाई हैं। उनके लिए बदख्वाही और बुग़्ज़ और नफरत उसके दिल में उसी वक्त जगह पा सकती है जबकि ईमान की कदर उसकी निगाह में घट जाए और किसी दूसरी चीज़ को वो उससे ज़्यादा अहमियत देने लगे। लिहाजा ये ऐनुल ईमान का तकाजा है कि एक मोमिन का दिल किसी दूसरे मोमिन के खिलाफ नफरत और बुग़्ज़ से खाली हो। इस मामले में बेहतरीन सबक एक हदीस से मिलता है जो निसाई ने हजरत अनस से रवायत की है। उनका बयान है कि एक मर्तबा 3 दिन मुसलसल ये होता रहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मजलिस में ये फरमाते कि अब तुम्हारे सामने एक ऐसा शख्स आने वाला है जो अहले जन्नत में से है और हर बार वो आने वाले शख्स अंसार में से एक साहब ही होते। ये देखकर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस को जुस्तजू पैदा हुई कि आखिर ये क्या अमल ऐसा करते हैं जिसकी बिना पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में बार बार ये बशारत सुनाई है। चुनाचा वो एक बहाना करके 3 रोज मुसलसल उनके यहाँ जाकर रात गुजारते रहे ताकि उनकी इबादत का हाल देखें, मगर उनकी शब गुजारी में कोई गैर मामूली चीज उन्हें नजर नहीं आई थी। आखिरकार उन्होंने खुद उन्हीं से पूछ लिया कि भाई आप क्या अमल ऐसा करते हैं जिसकी बिना पर हमने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके बारे में ये अजीम बशारत सुनी है। उन्होंने कहा, मेरी इबादत का हाल तो आप देख ही चुके हैं। अलबत्ता एक बात है जो शायद इसकी मौजब बनी हो और वो ये है कि मैं अपने दिल में किसी मुसलमान के खिलाफ कपट नहीं रखता और न किसी ऐसी भलाई पर जो अल्लाह ने उसे अता की हो उससे हसद करता हूँ। इसका ये मतलब नहीं है कि कोई मुसलमान अगर किसी दूसरे मुसलमान के कौल या अमल में कोई गलती पाता हो तो वो उसे गलत ना कहे। ईमान का तकाजा ये हरगिज नहीं है कि मोमिन गलती भी करे तो उसको सही कहा जाए या उसकी गलत बात को गलत ना कहा जाए, लेकिन किसी चीज को दलील के साथ गलत कहना और शाइस्तगी के साथ उसे बयान कर देना और चीज है। और बुग़्ज़ और नफरत, मुज़म्मत और बदगोई और सबो शितम बिल्कुल ही एक दूसरी चीज। ये हरकत जिंदा मुआसरीन के हक में की जाए तब भी एक बड़ी बुराई है, लेकिन मरे हुए इस्लाफ के हक में इसका इर्तकाब तो और ज्यादा बड़ी बुराई है, क्योंकि वो नफ्स एक बहुत ही गंदा नफ्स होगा जो मरने वालों को भी माफ करने के लिए तैयार ना हो। और उन सब से बढ़कर शदीद बुराई ये है कि कोई शख्स उन लोगों के हक में बदगोई करे जिन्होंने इंतहाई सख्त आजमाइशों के दौर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत का हक अदा किया था।
اور اپنی جانیں لڑا کر دنیا میں اسلام کا وہ نور پھیلایا تھا جس کی بدولت آج ہمیں نعمت ایمان میسر ہوئی ہے۔ ان کے درمیان جو اختلافات رونما ہوئے، ان میں اگر ایک شخص کسی فریق کو حق پر سمجھتا ہو اور دوسرے فریق کا موقف اس کی رائے میں صحیح نہ ہو تو وہ یہ رائے رکھ سکتا ہے اور اسے معقولیت کے حدود میں بیان بھی کر سکتا ہے، مگر ایک فریق کی حمایت میں ایسا غلو کہ دوسرے فریق کے خلاف دل بغض اور نفرت سے بھر جائے اور زبان اور قلم سے بدگوئی کی تراوش ہونے لگے، ایک ایسی حرکت ہے جو کسی خدا ترس انسان سے سرزد نہیں ہو سکتی۔ قرآن کی صریح تعلیم کے خلاف یہ حرکت جو لوگ کرتے ہیں وہ بالعموم اپنے اس فعل کے لیے یہ عذر بیان کرتے ہیں کہ قرآن مومنین کے خلاف بغض رکھنے سے منع کرتا ہے، اور ہم جن کے خلاف بغض رکھتے ہیں وہ مومن نہیں بلکہ منافق تھے۔ لیکن یہ الزام اس گناہ سے بھی بدتر ہے جس کی صفائی میں یہ بطور عذر پیش کیا جاتا ہے۔ قرآن مجید کی یہی آیات جن کے سلسلہ بیان میں اللہ تعالیٰ نے بعد کے آنے والے مسلمانوں کو اپنے سے پہلے گزرے ہوئے اہل ایمان سے بغض نہ رکھنے اور ان کے حق میں دعائے مغفرت کرنے کی تعلیم دی ہے، ان کے اس الزام کی تردید کے لیے کافی ہے۔ ان آیات میں یک کے بعد دیگرے 3 گروہوں کو فے کا حقدار قرار دیا گیا، اول مہاجرین، دوسرے انصار، تیسرے ان کے بعد آنے والے مسلمان، اور ان بعد کے آنے والے مسلمانوں سے فرمایا گیا ہے کہ تم سے پہلے جن لوگوں نے ایمان لانے میں سبقت کی ہے ان کے حق میں دعائے مغفرت کرو۔ ظاہر ہے کہ اس سیاق و سباق میں سابقین بالایمان سے مراد مہاجرین و انصار کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اسی سورہ حشر کی آیت نمبر 11 to 17 میں یہ بھی بتا دیا کہ منافق کون لوگ تھے۔ اس سے یہ بات بالکل ہی کھل جاتی ہے کہ منافق وہ تھے جنہوں نے غزوہ بنی نذیر کے موقع پر یہودیوں کی پیٹھ ٹھونکی تھی، اور ان کے مقابلے میں مومن وہ تھے جو اس غزوہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شامل تھے۔ اس کے بعد کیا ایک مسلمان جو خدا کا کچھ بھی خوف دل میں رکھتا ہو یہ جسارت کر سکتا ہے کہ ان لوگوں کے ایمان کا انکار کرے جن کے ایمان کی شہادت اللہ تعالیٰ نے خود دی ہے؟ امام مالک اور امام احمد نے اس آیت سے استدلال کرتے ہوئے یہ رائے ظاہر کی ہے کہ فے میں ان لوگوں کا کوئی حصہ نہیں ہے جو صحابہ کرام کو برا کہتے ہیں۔ احکام القرآن ابن العربی غایت المنتہا۔ لیکن حنفیہ اور شافعیہ نے اس رائے سے اتفاق نہیں کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 3 گروہوں کو فے میں حصے دار قرار دیتے ہوئے ہر ایک کے ایک نمایاں وصف کے تعریف فرمائی ہے، مگر ان میں سے کوئی تعریف بھی بطور شرط نہیں ہے کہ وہ شرط اس گروہ میں پائی جاتی ہو تو اسے حصہ دیا جائے ورنہ نہیں۔ مہاجرین کے متعلق فرمایا کہ وہ اللہ کا فضل اور اس کی خوشنودی چاہتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی حمایت کے لیے کمر بستہ رہتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جس مہاجر میں یہ صفت نہ پائی جائے وہ فے میں سے حصہ پانے کا حقدار نہیں ہے۔ انصار کے متعلق فرمایا کہ وہ مہاجرین سے محبت کرتے ہیں اور جو کچھ بھی ان کو دے دیا جائے اس کے لیے اپنے دلوں میں کوئی طلب نہیں پاتے، خواہ وہ خود تنگ دست ہوں۔ اس کا بھی یہ مطلب نہیں ہے کہ فے میں کسی ایسے انصاری کا کوئی حق نہیں جو مہاجرین سے محبت نہ رکھتا ہو اور جو کچھ ان کو دیا جا رہا ہے اسے خود حاصل کرنے کا خواہش مند ہو۔ لہٰذا تیسرے گروہ کا یہ وصف کہ اپنے سے پہلے ایمان لانے والوں کے حق میں وہ دعائے مغفرت کرتا ہے اور اللہ سے دعا مانگتا ہے کہ کسی مومن کے لیے اس کے دل میں بغض نہ ہو، یہ بھی فے میں حقدار ہونے کی شرط نہیں ہے بلکہ ایک اچھے وصف کی تعریف ہے، اور اس امر کی تلقین ہے کہ اہل ایمان کا رویہ دوسرے اہل ایمان کے ساتھ اور اپنے سے پہلے گزرے ہوئے مومن کے معاملے میں کیا ہونا چاہیے۔ آیت نمبر 10 یہاں مکمل ہوئی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 11 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔